अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, तफ्तीश प्रोग्राम में आज मैं वफाकी दारुल-हुकूमत की सिक्योरिटी के हवाले से बात करूंगा और वफाकी वज़ीर दाखिला जो हैं मोहसिन नकवी साहब, उनके इक़दामात की बात करूंगा कि वो किस हद तक कारआमद साबित हो रहे हैं और किस हद तक कारआमद साबित हो सकते हैं। तो नाजरीन, वफाकी दारुल-हुकूमत के क़याम से लेके आज तक वफाकी पुलिस हमेशा ये कोशिश करती रही है कि किसी न किसी तरह से वफाकी दारुल-हुकूमत के शहरियों की ज़िंदगी को महफूज बनाया जाए, उनकी जान और माल की हिफाजत को जो है ना मौसर बनाया जाए और उनकी हिफाजत की जाए। लेकिन बहुत सारे ऐसे इशू वफाकी दारुल-हुकूमत में हमेशा रहे हैं कि पुलिस काफ़ी हद तक कोशिश के बावजूद भी कामयाब नहीं हो सकी। लेकिन जो भी वज़ीर दाखिला आए, उन्होंने अपनी तरफ से मुख्तलिफ तजावीज़ भी दी और मुख्तलिफ कोशिशें भी अपनी जारी रखी। कभी वफाकी दारुल-हुकूमत में नाकों को हटाया गया, कभी नाके लगाए गए, कभी नाकों को करप्शन ज़दा करार दिया गया कि नाकों पे करप्शन होती है और शहरियों को तंग किया जाता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो है हमारे सामने, और बहुत सारे ऐसे मसाइल जो हैं वो शहरियों को जो लाग रहा है, वो हमारे सामने हैं। गाड़ी चोरी के हवाले से, डकैती के हवाले से, राज़नी के हवाले से, स्नैचिंग के हवाले से मार्केटों में बहुत सारे वाक़यात जो है वो रिपोर्ट होते रहे हैं। लेकिन जो मौजूदा दौर चल रहा है, इसमें जब से मोहसिन नकवी साहब ने वज़ारत दाखिला का चार्ज सँभाला है, उस वक़्त से उनकी ये कोशिश यही है कि किसी तरह से वफाकी दारुल-हुकूमत को एक महफूज़ जो है दारुल-हुकूमत बनाया जाए। उसमें उन्होंने मुख्तलिफ इक़दामात किए और उनके जो इक़दामात हैं वो काफ़ी हद तक मैं समझता हूँ कि कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। आजकल जो एक ट्रेंड या जो सिलसिला उन्होंने एक शुरू किया है, वो इंतहाई मौसर लगता है। उसमें कुछ चीज़ें पुलिस ने वाज़ेह भी की हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मख़फ़ी रखी गई हैं। लेकिन जो वफाकी दारुल-हुकूमत के दाखिली जो रास्ते हैं, उन पे जो लगाए गए कैमरे हैं, अब बज़ाहिर तो वो कैमरे ही लगते हैं, लेकिन उनकी अहमियत क्या है? पहले भी सेफ सिटी के हवाले से वफाकी दारुल-हुकूमत में बहुत सारे कैमरे, हज़ारों की तादाद में कैमरे लगाए गए, लेकिन उससे क्या बेनिफिट हुआ? उससे कुछ बेनिफिट नहीं हुआ। आज तक इससे कबल जो है कभी भी कोई भी एक चोरी, कोई डकैती, कोई मर्डर उन सेफ सिटी के कैमरों से ट्रेस नहीं हुआ। लेकिन अब जो सूरत-ए-हाल है, जो तरीक़ेकार अब अपनाया जा रहा है, मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ ना वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को कि जो इक़दामात आप कर रहे हैं, उससे इंशाअल्लाह ताला जो है मौसर, ना सिर्फ़ मौसर कार्रवाई होगी, बल्कि वफाकी दारुल-हुकूमत एक महफूज़ जगह जो है ना वो तस्वुर होगी और वफाकी दारुल-हुकूमत हकीकी मायनों में जो है ना अमन का गहवारा बनने की तरफ जा रहा है। उसकी एक बड़ी वजह ये है कि हमेशा जो भी कोई जुर्म करता है, मुजरिम जो है वफाकी दारुल-हुकूमत जो रुख करता है, तो वो वफाकी दारुल-हुकूमत को भी अपनी महफूज़ अमाजगात समझता था। और यहाँ पे ऐसे भी वाक़यात रिपोर्ट होते रहे हैं कि दीगर इलाकों में मर्डर किए जाते थे और बोरीबाद लाशें जो है वफाकी दारुल-हुकूमत में फेंक दी जाती थी। उन पे भी कोई कार्रवाई नहीं होती थी और उनका जो मुल्ज़म है या जिन लोगों ने ये वाक़यात किए होते हैं, उनको ट्रेस करना बड़ा मुश्किल होता था। लेकिन अब जो एक सिलसिला मोहसिन नकवी साहब ने शुरू किया है, जो उनकी हिदायत पे सारे मामलात हो रहे हैं, वफाकी पुलिस कोशिश कर रही है कि मोहसिन नकवी साहब की हिदायत के पे पूरा अमल करते हुए उसको आगे बढ़ाया जाए। इसमें बड़ी एक जो अहम बात है, वो मैं आपसे करने जा रहा हूँ। मेरे ज़राए ये कहते हैं कि जो नाकों पे लगाए के कैमरे हैं, वो मुख्तलिफ नौइयत के कैमरे हैं। उनकी अपनी-अपनी जो कैटेगरीज़ हैं, उनकी अलग-अलग कैटेगरीज़ हैं, अलग-अलग कैमरों की जो है ना डोमेन्स हैं, अलग-अलग कैमरों का सिस्टम है। तो उनमें से एक जो बड़ी अहम और वाज़ेह बात है, वो ये है कि कुछ कैमरे ऐसे लगाए जा रहे हैं, जिनमें अगर कोई मुल्ज़म किसी दूसरी जगह पे भी वारदात करके आया है और वफाकी दारुल-हुकूमत में दाखिल हो रहा है, तो उनको उन कैमरों को नादरा के साथ अटैच किया जा रहा है, उनको नादरा से एक्सेस दी जा रही है, तो उसके खिलाफ जितना भी रिकॉर्ड होगा वो सारा सामने आ जाएगा और बड़ी आसानी से उसको वफाकी पुलिस जो है वो गिरफ्तार कर सके। इसी तरह से अगर कोई मुजरिम या मुजरिम वफाकी दारुल-हुकूमत में कोई वारदात करता है, वारदात करके वो भागने की कोशिश करता है, तो इसी तरह से उसको भी ट्रेस किया जा सकता है और उसको पकड़ा जा सकता है। मैं समझता हूँ ये वफाकी वज़ीर दाखिला की एक बहुत बड़ी अच्छी काविश है और इसको जितना सहा जाए उतना ही कम है, क्योंकि वफाकी दारुल-हुकूमत को महफूज़ अमाजगाह बनाना न सिर्फ़ हुकूमत का ख्वाब रहा है, बल्कि हुकूमत की कोशिश रही है, लेकिन उस कोशिश के बावजूद वो उसमें कामयाब नहीं हो सके। लेकिन अब जो कामयाबियाँ आहिस्ता-आहिस्ता मिल रही हैं या इस तरफ वफाकी पुलिस जा रही है, मैं समझता हूँ एक बड़ा एक ऐसा इक़दाम है। अब जो नाके मुख्तलिफ़ जगह पे लगाए गए हैं,
جو خاص کر کے داخلی خارجی راستوں پہ لگائے گئے ہیں، ان ناکوں کے بڑے جو اہم ایشوز ہیں، اہم چیزیں ہیں، ان کو اس میں رکھا گیا ہے، اور یہ بتانے کی کوشش بالکل بھی کی جا رہی ہے کہ وفاقی دارالحکومت جو ہے ایک محفوظ ہماجگاہ کے طور پہ آپ کو نظر آئے گی، اور وفاقی دارالحکومت میں جس طرح ہمیشہ پولیس کا یا حکومت کا خواب رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی جرم جو ہے نا نہیں ہونا چاہیے، اگر کوئی ایسی کوئی غلطی، کوئی ایسے کوئی کام کرتا ہے تو اس کو فوری طور پہ ٹریس کر لیا جائے گا، اور اس کو جو اس کے ملزم ہوں گے ان کو ہمیشہ قانون کے کٹہرے میں لانے کی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ تو یہ تھی وہ انفارمیشن جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ اس وقت وفاقی دارالحکومت میں اگرچہ خوف کی فضا برقرار ہے، لوگ یہ ڈر رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ کیمرے لگائے گئے ہیں اور ان کا کیا مقصد ہے۔ ان کا مقصد صرف اور صرف جو جرائم پیشہ عناصر ہیں ان کو ٹریس کرنا ہے، ان کو گرفتار کرنا ہے، اور ان کو منظر عام پہ لانا ہے، اور ان کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کر کے ان کو قرار واقعی سزا دینی ہے۔ تو یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کے ساتھ میں ایک بات ضرور کروں گا کہ جناب محسن نقوی صاحب، بہت اچھی بات ہے یہ کہ جو یہ سسٹم یہاں پہ چلا گیا، لیکن تھوڑی سی توجہ اس طرح بھی دیں کہ جو وفاقی دارالحکومت میں آپ نے ایس ایچ اوز لگائے ہیں یا لگائے جا رہے ہیں، ان کی کارکردگی کو بھی ذرا سا مانیٹر کریں کہ ان کی کارکردگی کیا ہے، کیا وہ تفتیش کے بارے میں کچھ جانتے ہیں، یا ان کا پچھلا ماضی کا ریکارڈ کیا ہے، انہوں نے کبھی کوئی کسی کی تفتیش کی ہے، یا ان کے کیسز جو انہوں نے رپورٹ کیے ہیں یا کسی مقدمے میں وہ تفتیشی رہے ہیں، اس کی کیا اہمیت ہے۔ تو یہ ان چیزوں کو آپ کو مد نظر رکھنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت جو جونیئرز کو اختیارات دیے گئے ہیں اور سینئرز کو بعض کو جونیئر کے متحد کیا گیا ہے، تو یہ میرا نہیں خیال کہ یہ پریکٹس جو ہے یہ کارآمد ثابت ہو سکتی ہے۔ ہمیشہ جو جس پوزیشن پہ ہوتا ہے اسی کو ہی اس میں رہنا چاہیے اور اسی سے کام لیا جانا چاہیے۔ جس طرح سے کچھ واقعات ایسے ہو رہے ہیں جو سب انسپیکٹر، نوجوان سب انسپیکٹروں کو لگایا جا رہا ہے، ایس ایچ اوز لگایا جا رہا ہے، اس میں سے کچھ ایسے واقعات بھی سامنے آ رہے ہیں کہ ان کی جو ذاتی معاملات ہیں وہ عجیب سے ہیں۔ جس طرح ایک واقعہ ایک خاتون ڈاکٹر کے ساتھ پیش آیا ہے ایک ایس ایچ او کا۔ اس طرح کی چیزوں سے اگر آپ نے پرہیز کرنی ہے یا ایسے لوگوں سے آپ نے بچنا ہے، تو اس پہ میرٹ کی طرف آپ کو جانا چاہیے، میرٹ پہ ایس ایچ او کو تعینات کرنا چاہیے، اور جو ایس ایچ او کی تعیناتی ہے وہ اس کی اہمیت کیا ہے اور کس طرح سے وہ ہونی چاہیے، اس کو بھی آپ کو میرٹ کے کٹہرے میں لا کے میرٹ کی دھجیاں نہیں بکھیرنی چاہیے، اور سینئر کو جونیئر کو متحد کر کے کامیابیاں حاصل نہیں ہو سکتی۔ تو یہ طریقہ کار آپ اپنائیں گے تو کامیابی انشاءاللہ آپ کو ملے گی۔ تو جو میں نے پہلے بات کی کہ ناکوں کے حوالے سے جو کارکردگی ہے یا جو صورتحال ہے وہ بہتری کی طرف گامزن ہے، لیکن تھانوں کی صورتحال کوئی بہتر نہیں ہے۔ تھانوں میں جو تفتیشی ہیں ان کے اخراجات کے حوالے سے میں نے پچھلے پروگرام میں بات کی تھی کہ ان کو تفتیش کے مد میں جو فنڈ ملنا ہوتا ہے وہ ملنا چاہیے۔ تھانوں میں اسٹیشنری پولیس کی اپنی ہونی چاہیے، نہ کہ کسی جرائم پیشہ عناصر سے لی جانی چاہیے یا کسی مدعی سے لی جانی چاہیے، یا کسی کو بھی فائدہ دے کے اسے حاصل کی ہوئی جو چیزیں ہیں وہ کبھی بھی میرٹ کی طرف نہیں جاتی ہیں۔ تو لہٰذا اس طرح کی چیزوں سے گریز کر کے، اوائڈ کر کے ہی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کے پروگرام کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو مکمل معلومات حاصل ہوتی رہے۔ بہت شکریہ۔